खबर यह है में खुश आमदीद नाजरीन, मैं हूँ मियाँ शाहिद। नाजरीन, वतन अजीज़ पाकिस्तान पानी के बहरान का शिकार है। ये पानी का बहरान क्यों है? क्या दरियाओं में पानी नहीं है? दरियाओं में पानी तो बहुत ज़्यादा है, फिर ये पानी क्यों नहीं मिलता? असल में इसकी हकीकत ये है कि हमारे पास डैम मौजूद नहीं है। सिर्फ मंगला और तरबेला डैम के अलावा कोई पानी का बड़ा ज़ख़ीरा मौजूद नहीं है। जब सैलाब आते हैं तो हमारा नुकसान होता है, जब सैलाब नहीं आते तो पानी नहीं होता। और पानी जो दरियाओं में है वो 2,70,00,000 एकड़ फीट पानी हम समंदर में फेंक कर ज़ाया कर देते हैं। शायद हुकूमत ने इस ख़तरे को भांप लिया है और अब डैमों की तामीर शुरू हो चुकी है। दरिया सिंध पर दयामर बादशाह डैम एक बड़ा ज़ख़ीरा उस तामीर किया जा रहा है और यहाँ पर दरिया सवात में एक मोहम्मद डैम की तामीर हो रही है। मैं इस वक्त मोहम्मद डैम की साइट पर मौजूद हूँ। ये डैम में इसके क्या फ़ायदे होंगे, ये डैम कब तक कंप्लीट होगा और डैम के खदोखाल क्या हैं, ये सब कुछ जानते हैं। हमारे साथ मौजूद हैं मोहम्मद डैम के जनरल मैनेजर आसिम रऊफ साहब। उनके पास जाते हैं और उनसे जानते हैं कि इस डैम के क्या फ़ायदे हैं। अस्सलाम वालेकुम सर। सर बहुत शुक्रिया, आपने हमें वक्त दिया। मोहम्मद डैम पर हमने देखा कि बड़ी तेज़ी से काम जारी है। कितनी साइट्स पे काम जारी है और कितने % काम हो चुका है? जी, इस वक्त हमारी तकरीबन 10 जो इम्पोर्टेंट अहम वर्क साइट्स हैं उन पे काम जो है वो दिन रात काम हो रहा है 24 आवर बेसिस पे। उसमें लेफ़्ट बैंक इरिगेशन टनल, राइट बैंक इरिगेशन टनल, लेफ़्ट बैंक कैनाल और मेन डैम की फाउंडेशन पे भी काम शुरू हो गया है। जो डाइवर्जन वर्क्स हैं वो तकरीबन मुकम्मल होने वाले हैं और अगले महीने तक वो कंप्लीट हो जाएंगे। दरिया हमने डाइवर्ट पिछले साल अगस्त में कर दिया था। उसके अलावा पावर टनल जो है उस पर भी काम हो रहा है और पावर हाउस पे भी काम हो रहा है और री रेगुलेशन पॉन्ड जो है, जो एक इस प्रोजेक्ट का अहम हिस्सा है, ज़रूरी जो मकासद के लिए पानी फराहम करेगा, उस पर भी काम जारी है। तो जो मुकम्मल इस वक्त ओवरऑल काम है वो 40% मुकम्मल हो चुका है। कुछ कंपोनेंट्स पे 85 से 90% काम भी मुकम्मल हो चुका है। सर कब तक डैम मुकम्मल हो जाएगा और इससे क्या फ़ायदे हासिल होंगे, कितनी बिजली पैदा होगी? जी, इंशाल्लाह हमारी पूरी कोशिश है कि ये डैम 2027 के वस्त तक मुकम्मल हो जाए और हमारा पहला यूनिट जो है वो कमीशन हो जाए और इससे हमें नेशनल ग्रिड में बिजली आएगी सालाना 3 अरब यूनिट के करीब। उसके अलावा 18,000 एकड़ नया जो आपाशी के लिए जो ज़मीन है वो सैराब की जाएगी और पेशावर को पीने का साफ़ पानी मुहैया किया जाएगा। और ये जो सैलाब आते हैं स्वात रिवर में, आपने देखा होगा 2022 में बहुत बड़ा सैलाब, तो सैलाब की रोकथाम में भी ये बहुत अहम किरदार अदा करेगा। अच्छा, इसमें जो 18,000 एकड़ आपने अराज़ी बताई, क्या ये नई अराज़ी है या पूरी सिर्फ़ और सिर्फ ये 18,000 को ही सैराब करेगा? नहीं, ये 18,000 जो है ये नई अराज़ी है जो ज़िला मोमंद में है वाक़या है और आपको पता है कि ज़िला मोमंद एक पसमानदा ज़िला है, तो उधर ये तमाम अराज़ी उधर है और कुछ और बाकी 1,60,000 एकड़ के करीब जो अराज़ी है जो मौजूदा ऑलरेडी जो बनी हुई किनारे हैं, लोअर स्वात और दोआबा कैनाल, उनको भी ये पानी की सप्लाई बेहतर करने में मदद करेगा और वहाँ पे भी ज़रूरी पैदावार जो है वो और ज़्यादा हो जाएगी इस डैम की वजह से। सर, इस डैम की जो पैदावारी लागत है वो कितनी है, इसकी लाइफ कितनी होगी और इसमें क्वालिटी कंट्रोल जो है उसको कितना जो है वो अहमियत दी जा रही है? आप क्योंकि जो क्वालिटी होती है वही एक डैम की जो है वो तामीरी कारकर्दगी भी होती है, वही उसकी लाइफ बढ़ाता है। जी, इस सिलसिले में हमारा एक बड़ा जामे प्रोग्राम है मॉनिटरिंग का। कंसल्टेंट्स जो हैं, इंटरनेशनल कंसल्टेंट्स हैं, उनका एक पूरा सेक्शन है जो क्वालिटी कंट्रोल को देखता है। उसमें इंस्ट्रूमेंटेशन है, लेबॉर्ट्री टेस्टिंग है, कुछ टेस्ट जो हैं वो मुल्क से बाहर, चाइना और जैसे जो बिजली का जो इक्विपमेंट था सारा, उसके टेस्ट जो हैं वो जर्मनी में भी हुए हैं। तो उसके अलावा कॉन्ट्रैक्टर का अपना भी क्वालिटी कंट्रोल का मैकेनिज़्म है, कंसल्टेंट का अपना है और वापडा भी जो है वो उसमें अपनी लेबॉर्ट्री जो लाहौर में सेंट्रल लेबॉर्ट्री है वहाँ पे भी हम टेस्ट कराते हैं ताकि जो भी काम हो रहा है वो आला मेयार का हो। उसके अलावा हम एक थर्ड पार्टी एवेल्यूएशन भी प्रोजेक्ट की कराते हैं और हमने इंटरनेशनल एक्सपर्ट्स का एक पैनल एंगेज किया हुआ है। वो साल में 2 या 3 दफ़ा आते हैं
وہ پورے پروجیکٹ کا جائزہ لیتے ہیں، پھر وہ اس پہ اپنی تجاویز دیتے ہیں اور ہماری چیئرمین اور مکمل اتھارٹی کو بھی بریف کرتے ہیں کہ اگر پروجیکٹ میں کوئی مزید امپرومنٹس کی ضرورت ہو تو ایک بڑا ہی جامع اور افیکٹو جو ہے وہ کوالٹی کنٹرول اور ایشورنس کا نظام ہم نے اس پہ قائم کر رکھا ہے۔ عاصم صاحب، جہاں ڈیم بنتا ہے وہاں پر مسائل پیدا ہوتے ہیں، لوگ متاثر ہوتے ہیں، اس لوکل ایریے کے لیے اس سے کیا فائدے ہوں گے اور ملکی معیشت کے لیے اس کا کیا فائدہ ہوگا؟ جی، ملکی معیشت کے لیے تو جیسے میں نے پہلے عرض کیا کہ سستی بجلی پیدا ہوگی 3 ارب یونٹ سالانہ۔ اس کے علاوہ لوکل لوگوں کے لیے جو ہے 18,000 ایکڑ کا جو ایریا ہے وہ سیراب ہوگا، یہ تمام مقامی لوگوں کے لیے ہے۔ اور جو اس وقت کنسٹرکشن کے دوران جو ہے وہ اس وقت ہمارے تقریباً 6,800 کے قریب یہاں پہ لوگ اس ڈیم سے وابستہ ہیں، جن میں سے 60% جو لوگ ہیں وہ جو قریبی متصل اضلاع ہیں اس پروجیکٹ کے ایریے کے ساتھ، ان سے تعلق ہے ان کا، اور ہم نے کچھ لوگوں کو ٹریننگز بھی کرائی ہیں۔ اور اس کے علاوہ ایک رقم مختص کی گئی ہے اس کے PC1 میں، جو کچھ ہم انفراسٹرکچر کے کام یہاں کر رہے ہیں۔ 2 اسکیموں پہ کام جاری ہے، یوسف بابا روڈ پہ اور وہ ایک واٹر سپلائی، بلاگوری واٹر سپلائی، اور اس کے علاوہ بھی اسکیمیں ہیں، اسکولوں کی اپ گریڈیشن ہے، اور اسی طرح بجلی کے نظام کو بہتر بنانے کے لیے جو ہے وہ بھی اسکیم موجود ہے۔ تو ان اسکیموں پہ کام کا پہ عمل درآمد شروع ہو گیا اور اگلے سالوں میں وہ تیز ہوگا۔ سر، جب کوئی پروجیکٹ بنتا ہے تو ایک ڈر لگ جاتا ہے کہ اب بجلی پیدا ہوگی، بڑی مہنگی بجلی پیدا ہوگی اور بجلی کی قیمتیں کم ہونے کے بجائے بڑھ جائیں گی کیونکہ ہماری بجلی کی قیمتیں زیادہ ہیں۔ اس پروجیکٹ کی لاگت کیا ہے؟ یہ لاگت کب تک مکمل کرے گا اور بجلی کی قیمتیں کیا ہوں گی جب یہ بجلی پیدا کرے گا؟ اس کی قیمت کیا ہوگی؟ اور ایک یہ بھی فرمائیے گا ساتھ ساتھ کہ جب اس کی لاگت مکمل ہو جائے گی تو وہ بجلی جو ہے وہ مزید سستی ہو جائے گی پہلے سے؟ جی ہاں، کیونکہ یہ ہمارا جب اس کی ہائیڈل پاور جنریشن ہماری نیشنل گرڈ میں آئے گی تو یہ اس کی کیونکہ کاسٹ کافی کم ہے۔ دنیا میں کہا جاتا ہے کہ 10 سینٹ یعنی 28 یا 30 روپے سے اگر کم بجلی کا یونٹ ہے تو وہ اکنامیکل یونٹ ہے، اور اس یونٹ کی کاسٹ جو ہے وہ تقریباً 8 روپے کے قریب ہوگی۔ تو یہ کافی سستی بجلی ہے اور یہ رینیوبل بجلی ہے، اس کے کوئی ماحولیاتی امپیکٹس بھی نہیں ہوں گے۔ تو یہ ایک بہت بڑا فائدہ جو ہے وہ نیشنل اکانومی میں وہ اس سستی بجلی کی وجہ سے بھی ہوگا، اور ہم اس پروجیکٹ کی جو کاسٹ ہے وہ انشاءاللہ 10 سال کے اندر ریکور کر لیں گے۔ کتنے سال بجلی ملے گی اس پروجیکٹ سے، اور جو زمینیں سیراب ہوں گی اس کے لیے ایک لائف ہوتی ہے کسی پروجیکٹ کی؟ جی، اس پروجیکٹ کی لائف 100 سال سے بھی زائد ہے۔ 100 سال کے بعد جو ہماری اسٹڈیز بتاتی ہیں، کمپیوٹرائز ماڈل اسٹڈیز، کہ 100 سال بعد بھی اس کی جو سٹوریج ہے وہ تقریباً 13 لاکھ ایکڑ فٹ ہے، اس میں کوئی خاص کمی نہیں ہوگی۔ تو منیمم ہم یہ بڑے وثوق سے کہہ سکتے ہیں کہ 100 سال تک یہ پروجیکٹ جو ہے وہ سروس کرے گا۔ آخری کویسچن سر، پروجیکٹ کے لیے چاہیے ہوتی ہے فنڈنگ، اس کی فنڈنگ کہاں سے آ رہی ہے؟ کیا فنڈنگ مل رہی ہے؟ کیا اس میں انٹرنیشنل ڈونرز موجود ہیں جو کہ اس کو فنڈنگ کر رہے ہیں؟ جی ہاں، اس میں وابڈا اپنے سورسز سے بھی فنڈنگ کر رہا ہے، ہمیں گورنمنٹ آف پاکستان سے PSDP کی جو فنڈنگ ہے وہ بھی اویلیبل ہے، اور اس میں بڑا اہم ایک کمپوننٹ ہوتا ہے فائنینسنگ کا، جو فارن ایکسچینج ہوتا ہے۔ تو اس سلسلے میں ہمارے جو عرب کوآرڈینیشن گروپ میں ہمارے دوست ممالک ہیں، ان سے ہم نے تقریباً $600 ملین کا جو ہے وہ بڑے آسان شرائط پہ قرضہ لیا ہوا ہے، اور وہ تمام لونز افیکٹو ہیں، اور ان کو ہم یوٹیلائز کر رہے ہیں، اور جو پیمنٹ کانٹریکٹرز کو وہ ہو رہی ہے فارن کرنسی۔